लेकिन आज के प्रोग्राम में मैं सिर्फ दो ही बातें करूंगा। एक तो उन बदनसीब 258 पुलिस अफसरों की उस लिस्ट पर बात करूंगा जो बिल आखिर एक प्लानिंग, एक साजिश के तहत जो है आईजी ऑफिस ने मीडिया को लीक कर दी है। एक तरीके से खुद आईजी सिंध ने जो है वो गेंद अपनी कोर्ट से निकालकर एडिशनल आईजी कराची की जेब में डाल दिए ताकि सिविल सोसाइटी की जानिब से, मुख्तलिफ सियासी जमातों की जानिब से और ख़ुद हसास इदारों की जानिब से जो है एडिशनल आईजी कराची जावेद आलम ओडो पर प्रेशर पड़े कि वो इन करप्ट तरीन पुलिस वालों के ख़िलाफ़ हर हाल में कार्रवाई करे। अभी जो लिस्ट मुरतब करवाई गई है या कहीं से आई है, इस लिस्ट में जिस किस्म का जो है वो नस्ल परस्ती का जहर घोला गया है, वो करप्शन से बड़ा एक संगीन जुर्म बन चुका है, जिसकी वजह से जो है ख़ुद आईजी सिंध और एडिशनल आईजी कराची के अलावा जो मुतवक्का सिंध पुलिस के आईजी थे यानी आज़ाद खान, तीनों के तीनों बहुत ही बुरी तरीके से गंदे हो चुके हैं, या दूसरे मानों में बहुत ही बुरी तरीके से बेलिबास हो चुके हैं इस स्कैंडल की वजह से, जिसका ना कोई सर है ना उसका कोई पैर है। बड़े ही बेहुदा किस्म के, बड़े ही शर्मनाक किस्म के, बड़े ही मज़ाक़खेज़ किस्म के जो है वो इल्ज़ामात इन पुलिस अफसरों पर आयद किए हैं। कहा यह जा रहा है कि ये जो रिपोर्टें, जिसको इतना बड़ा अब राई का पहाड़ बनाया गया है, ये रिपोर्टें जो है स्पेशल ब्रांच के कांस्टेबलों ने जो है वो किसी चंडू खाने में बैठकर, किसी चाय के ढाबे पर बैठकर जो है मुरतब की है, जिसको जो है इतना बड़ा इशू बना दिया गया है खुद सिंध पुलिस के आईजी की जानिब से। मैं पहले भी अपने प्रोग्रामों में बार बार ये कहता चला आ रहा हूँ कि इस वक्त पूरा का पूरा सिंध पुलिस जो है वो पुलिस रूल्स के बजाय जो है सिर्फ आईजी सिंध के फरमाइशी प्रोग्रामों पर चलाया जा रहा है पूरे के पूरे सिंध पुलिस को। इसकी सबसे बड़ी मिसाल जो है ये 258 पुलिस अफसरों के ख़िलाफ़ कार्रवाई करना है, जिसमें कुछ डीएसपीज़ भी शामिल है। यानी उन डीएसपीज़ के ख़िलाफ़ अब कार्रवाई की जा रही है आयर की रिपोर्ट पर। वो इल्ज़ामात उन पर आयद किए जा रहे हैं जब वो एसएचओ हुआ करते थे। एसएचओ के ज़माने के इल्ज़ामात पर अब जो है वो इंक्वायरियाँ चल रही है। इससे ज़्यादा मजाक और क्या हो सकता है कि वो एसएचओ जो कि अब डीएसपी बन चुके हैं, और डीएसपी बनना कोई इतना मामूली और आसान काम नहीं होता। एक बहुत बड़ा जो है वो आग के दरिया को अबूर करना होता है, एसीआर हासिल करनी होती है। एसीआर जो है वो पुलिस रूल्स का हिस्सा है। एसीआर के बाद भी जो है उनकी प्रमोशन होती है। उन एसीआर में जो बिल्कुल दूध के दुले हुए करार दिए गए थे, वो अब एक कांस्टेबल की जानिब से लिखी जाने वाली आईआर की रिपोर्ट के तहत जो है वो गंदे हो गए हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि वो एसीआर जो डिस्ट्रिक्ट एसएसपीज़ लिखते हैं वो ज़्यादा मोतबर समझे जाएंगे या कि एक स्पेशल ब्रांच के कांस्टेबल की रिपोर्ट। ये अब आईजी का इम्तिहान है। आईजी ने उसी कांस्टेबल की रिपोर्ट को जो है वो तरजीह दे दी है इस वक्त एसीआर्स पर। यानी मैंने कहा ना कि पुलिस रूल्स को जो है कदमों की ठोकर बनाकर जो है वो अपने फरमाइशी प्रोग्राम के तहत जो है पूरी की पूरी सिंध पुलिस को इस वक्त चलाया जा रहा है, जिसकी ज़िंदा मिसाल जो है ये 258 पुलिस अफसरों की ये एक अनशंड लिस्ट है, जो कि लंगर गप ही कहा जा सकता है, और इसको हम क्या कह सकते हैं। तो लिहाजा इस लिस्ट के नतीजे में जो है वो तीनों के तीनों बिल्कुल गंदे हो चुके हैं, यानी कि कोई उनकी वक़्त नहीं है। कहा तो ये जा रहा है कि आईजी जो है वो इस वक्त बुग़्ज़ ओडो में इतने अंधे हो चुके हैं कि वो किसी भी सूरत में जो है वो उन्हें सिंध पुलिस का आईजी देखने के रवादार नहीं है। दूसरे मानों में वो जो है वो अपना जानशीन जो है किसी भी सूरत में जो है वो जावेद आलम को देखना नहीं चाहते हैं। यही वजह है कि अपने रिटायरमेंट से 3-4 माह पहले से उन्होंने जो है वो एक ऐसी आग लगा दी है इन 258 पुलिस अफसरों की लिस्ट को जनरेट करने की शक्ल में कि अब उस आग के शोले में वो ख़ुद भी जो है उसकी लपेट में, और उसके अपना जो पसंदीदा जानशीन था वो भी उसके लपेट में आ रहे। तीनों के तीनों जो है वो इसमें बहुत ही बुरी तरीके से गंदे हो चुके हैं। अब समझ में ये नहीं आ रहा है कि
خود وزیر اعلیٰ سندھ اور وزیر داخلہ جو ہے وہ اس لسٹ کو کس طریقے سے دیکھ رہے ہیں، جس میں خود ان کے اپنے چہیتوں کو جو ہے وہ دودھ میں سے مکھی کی طرح سے نکال دیا گیا ہے، یعنی کہ وزیر داخلہ کے رشتے کے بانجے ڈی آئی جی ایسٹ اور خود ان کے عبدالخالق پیرزادہ ملی ڈسٹرکٹ کے ایس ایس پی، یا پھر خود ویسٹ کے ڈی آئی جی جو ہے خود عرفان بلوچ. ایسا لگ رہا ہے کہ اس رپورٹ میں تو یہ تینوں کی تینوں جو ہے وہ دودھ کے دلے ہوئے، باقی سب کے سب جو ہے گندے ہیں. یہ رپورٹ تو چیخ چیخ کر یہ کہتی ہے. اسی رپورٹ میں جو ہے خود سلیم باجاری کا داماد اور اس کا بھتیجا جو ہے، جو کہ خود اغوا برائے تاوان میں خود گرفتار ہو چکا ہے، جیل جا چکا ہے، وہ بھی دودھ کا دلا ہوا جو ہے وہ ثابت ہو چکا ہے. یہ ہے آئی جی کا انصاف، یہ ہے آئی جی کا امتیازی سلوک، یہ ہے آئی جی کا دورہ پن. اور میں کیا کہوں اس کو، یعنی کہ وہ بغض اوڈو میں اتنے اندھے ہو چکے ہیں، اتنے یعنی کہ ان کا جو ہے وہ سوچنے سمجھنے کی صلاحیت بالکل 0/0 ہو چکی ہے کہ انہیں سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ وہ مزید کیا کرے. انہوں نے تو اپنے طور پہ فائر کر دیا ہے. اب وہ بچتے ہیں نہیں بچتے ہیں، کون اگلا آئی جی سندھ بننے جا رہا ہے. کہا تو یہ جا رہا ہے کہ اس تمام تر جھگڑے کا فائدہ عبدالخالق شیخ کو پہنچنے جا رہا ہے. ہو سکتا ہے کہ وہ نئے سندھ پولیس کے آئی جی بن جائے اور ان کا ایڈیشنل جو ہے خود آزاد خان تنولی بننے میں کامیاب ہو جائے، اور ان کے حصے میں جاوید عالم اوڈو جو کہ زیادہ مستحق ہیں، پیپلز پارٹی کے منظور نظر ہیں. لیکن دیکھنا یہ کہ اس گیم میں جو ہے خود مراد علی شاہ کا کیا رول ہے. مراد علی شاہ جو ہے سب کچھ جاننے کے باوجود کیا موجودہ آئی جی کے ہی اشارے پر چلیں گے یا کہ حق و صداقت کا ساتھ دیں گے. تو یہ تو اس وقت ایک جھگڑا چل رہا ہے. ان کی انکوائریاں جو ہے وہ ڈسٹرکٹ زونل ڈی آئی جیز نے اپنے اپنے ایس ایس پیز کو دے دی کہ اس معاملے کو فی الحال جتنا چاہو لٹکا کے رکھو، معاملہ اور آگے نہ بڑھنے پائے. ایک تو معاملہ یہ چل رہا ہے. دوسرا جو ہے پولیس والے جو ہے خود اب ڈاکے بھی ڈالنے لگے ہیں. ڈاکے تو پہلے سے ڈال رہے ہیں لیکن اب وہ منظر عام پر آنا شروع ہو گیا. وہ دوسرا خود پولیس کے جو یہ ٹریننگ سینٹر ہے، اس میں جو سرکاری اسلحہ اور یہ جو ان کی گولیاں آتی ہیں، یہ اب ڈاکوؤں کو فروغ کرنے کے بھی انکشافات ہوئے ہیں. 2-3 پولیس والے اس میں پکڑے جا چکے ہیں. سی ٹی ڈی سکھر کے ایماندار ترین ڈی ایس پی عبدالقدوس کلوڑ کے کارروائیوں کے نتیجے میں وہاں سکھر سے ایک کانسٹیبل نادر ساون پکڑا گیا تھا. اس سے جو ہے وہ گولیوں سے بھرا ہوا بیگ برآمد ہوا تھا، اور اس نے کہا تھا کہ یہ بیگ جو ہے وہ انہیں خود رضاک آباد پولیس ٹریننگ سینٹر کے 2 کانسٹیبلوں جو ہے وہ خود راغب بھٹو اور عرفان نے دیے تھے. پیسے لے کر ان دونوں کو بھی جو ہے رضاک آباد پولیس ٹریننگ سینٹر سے جو ہے سی ٹی ڈی سکھر نے کی پارٹی نے آ کے گرفتار کر لیا. اور خود وہاں کی پرنسپل ارم آوان نے جو ہے وہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے ان دونوں پولیس کانسٹیبلوں کو بیک ڈیٹ میں سسپینڈ کر کے بی کمپنی بھجوائے جانے کا ایک جعلی آرڈر پہلے ہی جاری کر کے خود کو جو ہے وہ اس سکینڈل کے زد میں آنے سے بچا لیا. تو یہ اب پولیس کا جو ہے وہ گولہ بارود جو ہے اسلحہ وغیرہ جو ہے وہ کچے کے ڈاکو اور دہشت گردوں کو خود پولیس والے فروغ کرتے ہیں. یہ بہت بڑا اسکینڈل سامنے آیا ہے. دوسرا جو ہے خود ڈیفینس پولیس نے مقابلے کے دوران اپنے ہی تھانے کے انٹیلیجنس کے ایک کانسٹیبل سہیل احمد کو زخمی حالت میں گرفتار کر لیا، جو کہ ڈاکہ زنی کی واردات دوسرے 2 ساتھیوں کے ساتھ مل کر رہا تھا، جو کہ خود اس وقت جو ہے وہ ہیڈ کانسٹیبل بننے کی کورس کر رہا تھا خود سعید آباد پولیس ٹریننگ سینٹر میں. اور نائٹ جو ہے پاس لے کر جو ہے وہ گھر آیا تھا، اور گھر آ کر جو ہے یہ وارداتیں کر رہا تھا، جو کہ رنگیا تو پکڑا گیا. اور اس نے جو ہے خود ڈیفینس کلفٹن اور گزری کے علاقے میں کہتے ہیں 15 سے 18 دوسری وارداتوں کا بھی اعتراف کر لیا. اور ان کے ساتھ 4 دوسرے پولیس کانسٹیبل بھی شامل ہیں جو کہ اس وقت ٹریننگ کر رہے ہیں. اس پہ خود ایک لیڈی سرچر کا بھی انہوں نے نام لیا ہے. گھروں میں گھس کر ڈاکہ زنی کی وارداتیں کرتے ہیں. یہ سارا کارنامہ جو ہے خود غلام نبی آفریدی ایس ایچ او ڈیفینس کا ہے کہ انہوں نے جو ہے وہ ڈیفینس کے علاقے میں جو وارداتیں ہوئی تھی اس میں پولیس والوں کے گروہ کا سراغ لگا کر اپنی تھانے کے کانسٹیبل سہیل احمد کو زخمی حالت میں گرفتار کر لیا ہے. یہ تھا آج کا ہمارا پروگرام. پھر کہوں گا آخر میں کہ آئی جی سندھ، ایڈیشنل آئی جی کراچی اور آزاد خان تینوں کے تینوں جو ہے 258
258 पुलिस अफसरों की उस लिस्ट को मुरतब करने की पादाश में जो है नंगे हो गए हैं, गंदे हो गए हैं। बहुत ही ज़्यादा इस वक्त जो है वो उनकी एक रेड लग चुकी है अपने ही पुलिस वालों को कुर्बानी का बकरा बनाने के इल्ज़ाम में। और ये सब कुछ जो है वो बुग़्ज़ ओडो में इस वक्त किया जा रहा है ताकि जावेद आलम ओडो जो है वो आईजी सिंध किसी भी सूरत में बनने में कामयाब ना हो। ये है नाज़रीन इस वक्त सिंध पुलिस के बड़े अफसरों की आपस की जंग। इसी के साथ यह चाहता हूँ, अल्लाह हाफ़िज़।